अस्सलाम वालेकुम। APP इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूं कुरतुल चीमा। सबसे पहले हेडलाइंस। मामले खुसूसी अमूर नौजवान उस्मान डार की ज़ेर सदारत इजलास। टाइगर फोर्स डे के मौके पर मुल्क भर में रसाकारों के जरिए शजरकारी के लिए तकरीबात के इनेकाद का फैसला। उस्मान डार ने कहा, पंजाब में मूनसून शजरकारी मुहिम के दौरान 3 करोड़ 70 लाख पौधे लगाने का हदफ मुकर्रर किया गया। पंजाब में टाइगर फोर्स की खिदमात से बेहतर अंदाज में फ़ायदा उठाया जा रहा है। सूबाई वज़ीर सनअत और तिजारत मियां असलम इकबाल की ज़ेर सदारत इजलास। कोरोना वबा के पेश नज़र फ़नी तालीमी इदारों के तलबा के बगैर इम्तहानात अगली क्लासों में तरक्की की पॉलिसी की मंजूरी दी गई। मियां असलम इकबाल ने कहा, पंजाब स्किल डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम का मकसद फ़नी तालीम के इदारों को एक छतरी तले लाना है। बोर्ड का इजलास जल्द बुलाकर इदारे को पूरी तरह मुतहर्रिक किया जाएगा। सूबाई वज़ीर वाइल्ड लाइफ, फिशरीज़ और इज्तिमाई अराज़ी पंजाब सैयद शमसाम अली शाह बुखारी के चबरजी फिशरीज़ डिपार्टमेंट आमद महकमा की कारकर्दगी के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। सूबाई वज़ीर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, फिशरीज़ की पैदावार में इजाफे से प्रोटीन्स की कमी पूरा करने में मदद मिलेगी। पार्कों की सफाई पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। सूबाई मशीर तालीम ने पेशावर इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के एनर्जी सेंटर में नए कायम शुदा सोलर टेस्टिंग सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। मियां खलीक रहमान ने कहा, सोलर पैनल के 9 टेस्ट किए जाएंगे। सोलर पैनल टेस्टिंग और इंजीनियर्स को तरबियत की सहूलियात फ्राहम करेंगे। तालीम की बेहतरी के साथ साथ नौजवानों को तरबियत फ्राहम करने और अपने प्रोडक्ट्स पर तवज्जो दे रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खट्टर की हदायत पर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को ईद के मौके पर शहर की मरकजी शाहराहों की सफाई का टास्क दे दिया गया। लाहौर खानेवाल रोड बजरिया सहू चौक से नॉर्दर्न बाईपास तक सफाई के लिए खुसूसी स्क्वाड तैनात। 50 रुकनी खुसूसी स्क्वाड दाखिली शाहराह से तमाम धूल और मट्टी उठाने में मसरूफ। फ्रंट ब्लेड ट्रैक्टर्स और ट्रॉलियों के जरिए शाहराह के अतराफ से वेस्ट उठाया जा रहा है। जमशुदा अजला के पुलिस एहलकारों के फलाह बहबूद सबसे मुकद्दम है। IGKP के डॉक्टर सनाउल अब्बासी का जमशुदा अजला के रीजनल और जिले पुलिस अफसरान के साथ वीडियो लिंक कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, पुलिस में इंतजाम के दूसरे मरहले में 1500 एहलकारों का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जमशुदा पुलिस की फलाह बहबूद पर तवज्जो दी जाएगी। और बूरेवाला पुलिस की मुंशियात सप्लाई करने वाले बड़े ड्रग डीलर्स के खिलाफ कार्रवाई। 2 मन चरस और अफ्यूम से भरी कार कब्जे में ले ली। 3 ड्रग डीलर्स भी गिरफ्तार। ASP डॉक्टर अजीज अहमद ने कहा, मुंशियात फरोशों के खात्मे तक इसी तरह की कार्रवाइयां जारी रखेंगे। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर-ए-आज़म के मामले खुसूसी बराए अमूर नौजवान उस्मान डार की ज़ेर सदारत टाइगर फोर्स डे के सिलसिले में इंतजामात का जायज़ा लेने के लिए इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में टाइगर फोर्स डे के मौके पर मुल्क भर में रज़ाकारों के जरिए बड़े पैमाने पर शजरकारी के लिए तकरीबात के इनेकाद का फैसला किया गया। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म के मामले खुसूसी बराए माहौलियाती तब्दीली मलिक अमीन असम ने खुसूसी शिरकत की। इजलास को बताया गया कि पंजाब में मूनसून शजरकारी मुहिम के दौरान 3 करोड़ 70 लाख पौधे लगाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। इजलास से खिताब करते हुए उस्मान डार ने कहा कि शजरकारी मुहिम के लिए रज़ाकारों की तादाद बढ़ाने का फैसला किया गया है। मोबाइल फ़ोन ऐप के जरिए रजिस्ट्रेशन चंद रोज़ में ओपन कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि पंजाब में टाइगर फोर्स की खिदमात से बेहतर अंदाज में फ़ायदा उठाया जा रहा है। इस मौके पर मलिक अमीन असम ने कहा कि टाइगर फोर्स डे मनाने का मकसद शानदार खिदमात पर रज़ाकारों को खराज तहसीन पेश करना है। सूबाई वज़ीर सनअत और तिजारत मियां असलम इकबाल की ज़ेर सदारत सिविल सेक्रेटरीट में इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें कोरोना वबा के पेश नज़र फ़नी तालीमी इदारों के तलबा के बगैर इम्तहानात अगली क्लासों में तरक्की की पॉलिसी की मंजूरी दी गई। सूबाई वज़ीर सनअत और तिजारत मियां असलम इकबाल ने कहा कि पंजाब स्किल डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम का मकसद फ़नी तालीम के इदारों को एक छतरी तले लाना है। इस रेगुलेटरी अदारे के क़याम के मकसद के हसूल के लिए इसे मुकम्मल फ़ाल करेंगे। उन्होंने कहा कि इदारे के क़याम के समरात अवाम को मिलने चाहिए। बोर्ड का इजलास जल्द बुलाकर इदारे को पूरी तरह मुतहर्रिक किया जाएगा। गुर्बत और बेरोज़गारी के मसाइल पर काबू पाने के लिए फ़नी तालीम का फ़रोग़ ज़रूरी है। सूबे में बनने वाले 13 स्पेशल इकनॉमिक जोन्स में नौजवानों के लिए रोज़गार के बेशुमार मौक़े पैदा होंगे। उन्होंने कहा कि ज़रूरत इस अमर की है कि नौजवानों को इंडस्ट्री की ज़रूरियात के मुताबिक फ़नी तरबियत फ्राहम की जाए। सूबाई वज़ीर ने कहा कि जनूबी पंजाब में हज़ारों एकड़ अराज़ी पर खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स बन रहे हैं। इन मनसूबों की तकमील से खित्ते में मौशी इक़्तिसादी सरगर्मियाँ बढ़ेंगी, नौजवानों को रोज़गार मिलेगा और खित्ते की तकदीर बदलेगी। वज़ीर पंजाब बराए वाइल्ड लाइफ, फिशरीज़ और इज्तिमाई अराज़ी सैयद शमसाम अली शाह बुखारी ने चबरजी फिशरीज़ डिपार्टमेंट का दौरा किया, जहाँ उन्हें महकमा की कारकर्दगी के हवाले से ब्रीफिंग दी गई।
اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر نے کہا فشریز کی پیداوار میں اضافے سے پروٹینز کی کمی پورا کرنے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے ہدایت کی کہ پارکس کچرے کا ڈھیر نہ ہوں بلکہ صاف ستھرے ہوں، جب فیملیز پارک جائیں تو لطف اندوز ہو سکیں۔ صوبائی وزیر نے مزید کہا کہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن پر عمل پیرا ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے مشیر برائے اعلیٰ تعلیم میاں خلیق الرحمان نے پشاور انجینئرنگ یونیورسٹی کے انرجی سینٹر میں نئے قائم شدہ سولر ٹیسٹنگ سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر میاں خلیق الرحمان نے کہا ہے کہ ہم تعلیم کی بہتری کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کو تربیت فراہم کرنے اور صوبائی سطح پر اپنے پروڈکٹس پر بھی توجہ دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نئے قائم شدہ سولر ٹیسٹنگ سینٹر میں سولر پینل کے 9 ٹیسٹ کیے جائیں گے اور سولر ٹیسٹنگ سینٹر کے ذریعے انرجی ڈپارٹمنٹ خیبر پختونخوا کے جاری اور نئے شروع ہونے والے سولر منصوبوں کے لیے سولر پینل ٹیسٹنگ اور انجینئرز کو تربیت کی سہولیات بھی فراہم کی جائیں گی۔ خبر دیں پشاور سے، جہاں انسپکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی نے ضم شدہ اضلاع کے ریجنل اور ضلعی پولیس افسران کے ساتھ ویڈیو لنک کانفرنس کی صدارت کی۔ ضم شدہ اضلاع کے آر پی اوز اور ڈی پی اوز نے آئی جی کو خاص اداروں اور لیویز اہلکاروں کے پولیس میں انضمام اور تربیت، تنخواہوں، ویلفیئر اور ترقی سے متعلق اقدامات پر بریفنگ دی۔ اس موقع پر آئی جی کے پی کے نے پولیس میں ضم ہونے پر تمام اہلکاروں کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ آج خاص اداروں اور لیویز کے اہلکاروں کے پولیس میں انضمام کے دوسرے مرحلے میں 1500 اہلکاروں کا نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے اور یوں انضمام کا عمل اپنی تکمیل کے آخری مراحل میں داخل ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ضم شدہ پولیس کی فلاح و بہبود پر توجہ دی جائے گی اور آج کی کانفرنس کا مقصد ضم شدہ اضلاع کے پولیس کے مسائل اور ان کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کا جائزہ لینا تھا۔ انہوں نے اعلیٰ پولیس حکام کو ہدایت کی کہ پولیس اہلکاروں کو درپیش مسائل جلد از جلد حل کریں اور ان کو وہ تمام سہولیات اور مراد پہنچائیں جو محکمہ پولیس میں دیگر ضلعوں کے پولیس اہلکاروں کو حاصل ہیں۔ انہوں نے خصوصی طور پر ہدایت کی کہ پولیس شہداء کے ورثہ کی ہر طرح سے مدد کی جائے اور شہداء پیکیج کی فراہمی کو جلد از جلد یقینی بنایا جائے۔ ڈپٹی کمشنر ملتان عامر کھٹک کی ہدایت پر ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو عید کے موقع پر شہر کی مرکزی شاہراہوں کی صفائی کا ٹاسک سونپ دیا گیا ہے۔ لاہور خانے وال روڈ بذریعہ سہود چوک سے ناردرن بائی پاس تک صفائی کے لیے خصوصی اسکواڈ تعینات کیا گیا ہے۔ 50 رکنی خصوصی اسکواڈ داخلی شاہراہ سے تمام دھول اور مٹی اٹھانے میں مصروف عمل ہے۔ فرنٹ بلیڈ ٹریکٹرز اور ٹرالیوں کے ذریعے شاہراہ کے اطراف سے ویسٹ اٹھایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر سی ای او عبداللطیف خان نے کمپنی کی ورک فورس کو ہدایت کی کہ صبح 8 بجے تک سڑکوں کی صفائی کا کام مکمل کر لیں۔ صبح 8 بجے کے بعد ورکرز کو گلیوں محلوں کی صفائی کی ہدایت دی گئی ہے۔ صفائی کے حوالے سے کمپنی تمام علاقوں کو یکساں اہمیت دیتی ہے۔ کمپنی محدود لیبر فورس کے باوجود شہر کی بہترین صفائی کے لیے پرعزم ہے۔ بورے والا پولیس کی منشیات سپلائی کرنے والے بڑے ڈرگ ڈیلرز کے خلاف کارروائی۔ سپلائی کے لیے لائی جانے والی 2 من کے قریب چرس اور افیون سے بھری کار قبضے میں لے کر 3 ڈرگ ڈیلرز گرفتار کر لیے۔ بورے والا کے 2 تھانوں کی پولیس نے پشاور سے لا کر منشیات سپلائی کرنے والے بڑے ڈرگ ڈیلرز کو گاڑی سمیت گرفتار کر کے گاڑی کی ڈگی میں چھپائی لاکھوں روپے مالیت کی 75 کلو گرام سے زائد چرس اور افیون برآمد کر لی۔ اے ایس پی بورے والا ڈاکٹر عزیز احمد نے پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ ڈی پی او وہاڑی کی ہدایت پر ضلع کو منشیات فری بنانے کے لیے تھانہ صدر اور گگو منڈی کی پولیس نے اطلاع ملنے پر ان ملزمان کو گاڑی سمیت اڈا مانا موڑ کے قریب گرفتار کیا، جو بورے والا سمیت دیگر علاقوں میں منشیات کی سپلائی کا مکروہ دھندا کرتے آ رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس منشیات فروشوں کے خلاف اسی طرح کارروائیاں جاری رکھتے ہوئے ان منشیات فروشوں کا خاتمہ کرے گی۔ علاقائی خبر نامے سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ app.com.pk۔